पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियों की तहलील करने पर तहरीक इंसाफ में मुशावरत का इंकशाफ। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने आज न्यूज के प्रोग्राम फैसला आपका में बताया कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियों को तोड़ने का सोचा जा सकता है। इस्लामाबाद पुलिस ने शाह महमूद कुरैशी को किसान इत्तेहाद के धरने में शिरकत से रोक दिया। पीटीआई रहनुमा कहते हैं एहतजाज में शिरकत बुनियादी हक है। पुलिस मुझे गिरफ्तार कर ले या एहतजाज में शामिल होने दे, ताहम कुछ देर बाद एहतजाज खत्म कर दिया गया। मैं जो अब इस तहरीक में निकल गया हूँ, मेरी हफ्ते से ये तहरीक शुरू हो जाएगी। मौजूदा हुकूमत का इक़्तिदार खत्म करने का मिशन, तहरीक इंसाफ की जद्दोजहद का फाइनल राउंड। कप्तान ने हफ्ते से तहरीक शुरू करने का ऐलान कर दिया। वकला कन्वेंशन से खिताब में वकीलों से भी साथ मांग लिया। पीटीआई अहदेदारान और कारकुनों को भी एहतजाजी तहरीक के लिए तैयार रहने की हिदायत। कहा मुल्क इंतशार की तरफ जा रहा है, इंसाफ का निजाम ठीक होगा तो मुल्क मईशत बेहतर होगी। हम पाकिस्तान को दलदल से निकालेंगे। सियासी दर्ज हरारत में फिर इजाफा। पीटीआई के मुमकिना धरने से निमटने के लिए हुकूमत ने फिर कमर कस ली। इस्लामाबाद में मुमकिना एहतजाज के पेश नजर सिक्योरिटी सख्त। सुबह से पुलिस, रेंजर्स और एफसी के 30,000 अहलकार मांग लिए। एफसी के 3,000 अहलकार दारुल हुकूमत पहुंच गए। डी चौक को खारदार तारे और कंटेनर्स लगाकर सील कर दिया गया। उनका आईनी हक है, वो पार्क एक्ट 9 में अपना एहतजाज करे। वो I-9 और जो ग्राउंड है जो सुप्रीम कोर्ट ने मुख्तस की थी कि वहाँ पे वो प्रोटेस्ट कर सकते, वो वहाँ पे करें। हम उनको प्रोटेक्ट करेंगे, उनको ढीलेंगे। लेकिन अगर वो डी चौक की तरफ आएंगे तो फिर उनको जो है वो धुनी दी जाएगी। मार्च पीटीआई का हक है, लेकिन अगर डी चौक आए तो धूनी दी जाएगी। ये लोग सर पर पांव रखकर भागेंगे। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने वार्निंग देकर कहा मार्च की हिमायत करने वाले सूबे आइन की खिलाफ वर्जी करेंगे। वज़ीर दाखिला ने गवर्नर राज का इंदिया भी दे दिया। इमरान खान और वजीर आला पख्तूनख्वा महमूद खान के खिलाफ केस कल इलेक्शन कमीशन में समाअत के लिए मुकर्रर। मेंबर सिंध की सरबराही में 4 रुकनी बेंच समाअत करेगा। इलेक्शन कमीशन ने सरकारी मशीनरी के इस्तेमाल पर नोटिस ले रखा है। पीटीआई अरकान इस्तीफे देने के बावजूद सरकारी रिहाइश गाहों पर काबिज। अरकान कौमी असम्बली को इस्तीफे दिए 5 माह से जायद हो गए, मगर किसी ने पार्लियामेंट लॉजेस में सरकारी रिहाइश गाह खाली नहीं की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज अमरीकी सदर की शाही में शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म की 22 सितंबर को बिल गेट्स से भी मुलाकात होगी। वज़ीर आज़म का जुम्मे को जनरल असम्बली से खिताब शेड्यूल है। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल नारोवाल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स केस से बरी। एहसन इकबाल कहते हैं इमरान खान देख लें हम पर बहतान का क्या अंजाम हुआ। गुमराह करने के लिए झूठे मुकदमात बनाए गए। बदीन में पुरान से नाले के शगाफ के मुतासिरीन का जारी धरना तसादुम की नजर हो गया। बाज अफराद धरने के शुरका पर टूट पड़े, खेमे उखाड़ दिए गए, ट्रैक्टर ट्रालियां भी हटा दी गईं। शुरका का दावा था कि धरना खत्म कराने के लिए बच्ची की मौत का सहारा लिया गया। बच्ची के वर्सा कहते हैं धरने के बायस रास्ता न मिलने पर बच्ची जान बहक हुई। कंबर शहदाद कोट में गैस्ट्रो और मलेरिया ने एक ही रोज 3 जानें ले ली। कबूल सईद खान के अस्पताल में डॉक्टर और एम्बुलेंस न मिलने पर 12 साल लड़की दम तोड़ गई। जमीन पर बेटी की लाश रखकर मुंतखब नुमाइंदे से फरियाद करने वाले बाप की वीडियो वायरल हो गई।
تباہ کن سیلاب کے بعد بیماریاں زندگیاں نگلنے لگی. وبائی امراض میں مبتلا مزید 6 افراد دم توڑ گئے. 24 گھنٹے کے دوران سندھ میں ڈائریا کے 14,000 اور ملیریا کے 9,000 سے زائد کیسز رپورٹ. خیرپور ناتن شاہ میں گیسٹرو میں مبتلا 3 بچے جاں بحق. بلوچستان میں بھی متاثرین کا پرسان حال نہیں. خیمہ بستیوں میں مقیم افراد امداد نہ ملنے کا شکوہ کرنے لگے. کچھ بھی نہیں دیا ہے. آ گیا تھا اتنا چاول دے کے چلا گیا ہے. 2 مہینہ ہو گیا ادھر 10 سال سے چھوٹا بچہ معصوم سارے بھوک سے مر گیا ہے. 7-8 بچے ہیں میرا, کچھ بھی میرے کو نہیں ملا. سارے لوگ کو جتنا بھی ہے کل دیا تھا, کسی کو ملا ہے کسی کو نہیں ملا ہے. سیلاب متاثرین کے لیے سعودی عرب کی امداد کا سلسلہ جاری. کنگ سلمان ریلیف سینٹر کا 3را طیارہ امداد لے کر کراچی پہنچ گیا. 30 ٹن امدادی سامان لایا گیا. اس وقت گورنمنٹ کا جو فوکس ہے وہ ہے ڈی واٹرنگ پہ, کیونکہ جیسے یہ ڈی واٹرنگ ہوگی تو یہ مچھر اور یہ بیماریاں بھی اس سے کم ہوتی جائیں گی. حکومت سندھ نے ٹوٹل 44 ڈینگی وارڈز جو ہیں وہ اسٹیبلش کیے ہیں تھرو آؤٹ سندھ میں, اور وہ ڈینگی وارڈز میں لوگوں کو ٹریٹ کیا جا رہا ہے. حکومت کی ترجیح سیلابی پانی نکالنا ہے. پانی نکلے گا تو بیماریوں میں کمی آئے گی. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل کی پریس کانفرنس. کہا سیلاب سے 707 اموات ہوئیں, 8,422 افراد زخمی ہوئے. صوبے بھر میں 48 ڈینگی وارڈز بنا دیے ہیں. محکمہ صحت اور مقامی انتظامیہ اسپرے کر رہی ہے. ڈیرہ غازی خان اور راجن پور کے سیلاب متاثرہ علاقوں میں پاک فوج کی امدادی کارروائیاں جاری. آرمی کی کور انجینئر ٹروپس اور سول انتظامیہ متاثرین کی مدد میں پیش. آرمی کی میڈیکل یونٹس اور ریلیف ٹیمز نے پیکٹس تقسیم کیے. کراچی میں ڈینگی مچھروں نے شہریوں کا جینا محال کر دیا. مریضوں کی تعداد 5,500 سے بڑھ گئی. رواں ماہ 3,000 کیس رپورٹ ہوئے. صوبائی وزیر صحت کا کہنا ہے کہ اب تک 27 افراد ڈینگی سے جاں بحق ہوئے. $50 کروڑ سے زیادہ کی کرپشن کے کیس ہی لیے جائیں گے. احتساب عدالت سے واپسی بھیجے گئے نیب کیسز سیشن عدالتوں کو بھیجے جائیں گے. چیئرمین نیب کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ نئے قانون پر مینوان عمل کیا جائے گا. جنیوا کی فضا بھارت دہشت گرد کے نعروں سے گونج اٹھی. اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کونسل کے ہیڈ کوارٹر کے سامنے کشمیریوں نے مظاہرہ کیا. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے پاکستان میں مقیم افغان مہاجرین کو کیمپوں تک محدود کرنے اور پاکستان کے خلاف نعرے لگانے والوں کو ملک بدر کرنے کی ہدایت کر دی. شارجہ اسٹیڈیم میں ہلڑ بازی کرنے پر 390 افغانیوں کے پاس پاکستانی پاسپورٹ کے انکشاف پر FIA اور وزارت داخلہ سے رپورٹ طلب کر لی گئی.